अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, न्यूज़ ब्रेक विद मियां अकील के साथ आज आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाजिर हूँ। नाजरीन, आज फिर एक मरतबा कोशिश की गई कि मुल्क में होने वाले आम इंतखाबात को रुकवा दिया जाए। नाजरीन, ये कोशिश कोई पहली मरतबा नहीं की गई। मैंने इससे पहले 19 दिसंबर को भी एक वीलॉग किया था और उसके अंदर कोशिश की थी कि मुल्क के अंदर इंतखाबात रुकवाने वाले तमाम चेहरों को बेनकाब करूँ, और उन तमाम चेहरों का मैंने जिक्र भी किया था, तमाम किरदार आपके सामने रखे थे। नाज़रीन, आज मज़ीद किरदार भी सामने आ गए हैं। नाज़रीन, ये सिलसिला शुरू होता है जब जस्टिस बाकिर नजफ़ी इलेक्शन कमीशन की जानिब से जारी किया गया आरोज़ का नोटिफिकेशन कलअदम करार देते हैं। उस टाइम भी मैंने कहा था कि जस्टिस बाकिर नजफ़ी उन्हें क्या वो इतने सादा नहीं कि उन्हें इल्म ना हो कि वो क्या कर रहे हैं। उन्हें मालूम था कि वो मुल्क में होने वाले आम इंतखाबात को रुकवा रहे हैं, और आज ये कोशिश पार्लिमान की जानिब से की गई, ईवान बाला की जानिब से की गई, जो अवाम के जो है उसके उमंगों की तर्जुमान होती है। लेकिन इस अवाम की उमंगों की तर्जुमान के ऊपर तर्जुमानी के लिए 13 सेनेटर्स भारी रहे। 13 सेनेटर्स ने राय दी। नाजरीन, इस आज के ईवान के सेनेट के इजलास के अंदर सेनेटर दिलावर खान, जो कि आज़ाद उम्मीदवार हैं, किसी सियासी जमात से उनका रब्ता उनका ताल्लुक़ नहीं, उनकी जानिब से एक करारदाद पेश की गई जिसमें कहा गया कि बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में माहौल साजगार नहीं। फजलुर रहमान और मोहसिन दावड़ पर कातिलाना हमले हुए हैं। एमल वली और दीगर सियासी रहनुमाओं को थ्रेट्स दी गई हैं। तो नाजरीन, इसलिए उनकी जानिब से कहा गया कि 8 फरवरी को जो आम इंतखाबात होने जा रहे हैं उसका शेड्यूल मुलतवी किया जाए और 2-4 महीने लेट कर दिए जाएं इंतखाबात। नाजरीन, इसके ऊपर वोटिंग होती है। अब वोटिंग का अमल इतना सादा नहीं कि चेयरमैन सेनेट को मालूम ही ना वो क्या कर रहे हैं। नाजरीन, अगर अवामी राय का कोई आम बिल आ जाए सेनेट में या पार्लिमान में, वो महीनों पड़ा रहता है, सालों पड़ा रहता है। आखिरकार वो फाइल जो है वो उसके ऊपर मिट्टी पड़ जाती है, लेकिन उस फाइल के ऊपर राय शुमारी नहीं की जाती। लेकिन नाजरीन, यहाँ पर आम इंतखाबात रुकवाने के लिए अदालत के सामने जो है वो एक सेनेट के सामने एक करारदाद पेश की जाती है और उस करारदाद को फौरी तौर पर मंजूर कर लिया जाता है। फिर आते हैं नाजरीन इसमें एक नया किरदार, जनाब मुर्तज़ा सोलंकी साहब, निगरान वज़ीर इत्तलात। वो इस करारदाद की मुखालफत करते हैं और वो कहते हैं कि जनाब ये करारदाद मंजूर नहीं होनी चाहिए थी। अब सेनेटर साहब उनका गिला शिकवा उतारने के लिए दोबारा से सेनेट में इसकी जो करारदाद के ऊपर मंजूरी लेते हैं और दोबारा से करारदाद के ऊपर रायशुमारी की जाती है। करारदाद दूसरी मरतबा फिर मंजूर कर ली जाती है। नाजरीन, अब यहाँ पर यह भी देखने का अमल है कि 2 मरतबा सेनेट ने यह करारदाद मंजूर की। कल को ये सेनेटर्स जिनकी जानिब से यह करारदाद मंजूर की गई इंतखाबात रुकवाने की, वो ये नहीं कह सकते कि हमें मालूम नहीं था हम क्या कर रहे हैं। वो ये नहीं कह सकते कि हमसे किसी ने राह जाते हुए ज़बरदस्ती करारदाद मंजूर करवा ली गई। नाज़रीन, अब इस करारदाद की मंजूरी में शामिल कौन कौन था, ज़रा वो भी देखिए। 14 अरकान सेनेटर में मौजूद थे, जिनमें ANP के सेनेटर हदायतुल्लाह, पीपल्स पार्टी के सेनेटर बहरामंद, बलूचिस्तान अवामी पार्टी की समीना जहरी, बलूचिस्तान से आज़ाद सेनेटर कहदा बाबर, सेनेटर अब्दुल कादिर, KPK से दिलावर खान, PTI के गुरदीप सिंह, समीना मुमताज़, फाटा से आज़ाद सेनेटर हिलाल रहमान, बलूचिस्तान से आज़ाद सेनेटर नसीबुल्लाह बाज़ई, बलूचिस्तान अवामी पार्टी के प्रिंस अहमद उमरजई, कामिल अली आगा और मुस्लिम लीग नून के सेनेटर अफनानुल्लाह। 13 सेनेटर्स जो हैं उन्होंने इसकी मुखालफत नहीं की, हमायत की। सिर्फ एक सेनेटर मुस्लिम लीग नून की अफनानुल्लाह की जानिब से इसकी मुखालफत की जाती है। अब नाजरीन, वो तमाम चेहरे जो इंतखाबात को रुकवाना चाहते थे वो खुलकर सामने आ गए, और सेनेटर ईवान सेनेट जो है वो हम सब जानते हैं कि वो किन के हाथों में है, किन के कंट्रोल में है। नाज़रीन, इसके बाद इलेक्शन कमीशन की जानिब से भी जो है उनका मौक़िफ़, अगर चाहे बाज़ाब्ता तौर के ऊपर कोई जो उनकी एलामिया है वो जारी नहीं किया गया, लेकिन फिर भी इलेक्शन कमीशन के ज़राए की जानिब से
اس بات کی تصدیق کی گئی ہے اور اس بات کا احاطہ کیا گیا ہے کہ 8 فروری کے انتخابات نہیں روکے جائیں گے، 8 فروری کو انتخابات ہوں گے۔ میں تو ویسے ذاتی طور کے اوپر الیکشن کمیشن کو بھی اس سارے عمل میں شامل سمجھتا ہوں، لیکن الیکشن کمیشن کو شاید سپریم کورٹ آف پاکستان کا ڈر ہے، کیونکہ اس سے پہلے جب بھی انتخابات رکوانے کی کوشش کی گئی تو سپریم کورٹ آف پاکستان آڑے آ گئی۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اپنی چھٹیوں پر جانے سے ایک دن پہلے، بلکہ جس دن چھٹیوں پر جانا تھا اسی روز فوری طور کے اوپر ایک بینچ بنایا تھا، اور جسٹس باقی نجفی کے معاملے کے اوپر جسٹس باقی نجفی کی جانب سے جو حکم امتناعی دیا گیا تھا، اس حکم امتناعی کے اوپر سپریم کورٹ کی پاکستان کی جانب سے اس کو معطل کر دیا گیا۔ تو ناظرین، آج بھی انتخابات رکوانے کے اندر صرف اور صرف سپریم کورٹ آف پاکستان رکاوٹ ہے۔ اس قرارداد کو جو ہے وہ پیش کر کے منظور کروانے کی ضرورت کیوں پڑی؟ کیونکہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور سپریم کورٹ آف پاکستان کا جو موجودہ ججز ہیں، وہ ججز جن کا اس وقت سپریم کورٹ کے معاملات پر کنٹرول ہے، ان کی جانب سے بارہا اس بات کا اعادہ کیا گیا ہے کہ پارلیمان سپریم ہے، پارلیمان کے اختیارات کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا، پارلیمان جو قانون بنا دے اس کے اوپر عمل کیا جانا چاہیے۔ آج اس ایوان کی، آج سینٹ کی جانب سے اس قرارداد کی منظوری کے بعد کوشش کی گئی ہے کہ سپریم کورٹ کے اوپر ایک پریشر بلڈ اپ کر دیا جائے، اور میرے خیال سے یہ آخری کوشش ہے۔ اللہ کرے کہ ملک کے حالات جو ہیں وہ سازگار رہیں، کوئی بڑا سانحہ ملک کے اندر نہ ہو جائے انتخابات کو رکوانے کے لیے، لیکن فی الحال جو آج تک کی پوزیشن ہے اس کے مطابق سپریم کورٹ آف پاکستان انتخابات کروانے کے لیے ڈٹی ہوئی ہے، اور یہ تمام اقدامات، تمام کوششیں صرف اور صرف سپریم کورٹ آف پاکستان کو جو ہے اس ڈٹے رہنے سے ہٹانے کے لیے ہیں، تاکہ عام انتخابات جو ہے انہیں روکا جا سکے۔ ناظرین، اگر سپریم کورٹ آف پاکستان میں ان حالات کے اندر کوئی پٹیشن آتی ہے تو میرا نہیں خیال کہ سپریم کورٹ آف پاکستان اس پٹیشن کو منظور کرے گی اور انتخابات کو التوا کا جو ہے وہ اس کو قبول کر لے گی۔ بہرحال آئندہ جو بھی حالات ہوں گے، جو بھی واقعات ہوں گے، وہ ہم پریڈکٹ نہیں کر سکتے۔ جس طرح میں نے ابھی کہا کہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے کوئی بڑا واقعہ پیش نہ آ جائے، لیکن موجودہ حالات کے اندر انتخابات 8 فروری کو ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ فی الحال انتخابات کے حوالے سے جو ہے کوئی بھی تشویش سامنے نہیں ہے کہ انتخابات ہوں گے یا نہیں ہوں گے، کیونکہ سپریم کورٹ آف پاکستان ڈٹی ہوئی ہے، اور جب تک سپریم کورٹ آف پاکستان ڈٹی رہے گی انتخابات کی تاریخ کو کوئی بھی تبدیل نہیں کر پائے گا۔ ناظرین، اس ویلاگ کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت۔ ویلاگ اگر آپ کو اچھا لگا ہو تو اس کو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، اور اس کو شیئر ضرور کیجیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔